बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गोहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 22 एक नौजवान के नाम की मश्क का बकिया हिस्सा करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि इस्तारा की पहचान और निशानदही कर सकें, ज़राए इब्लाग में उठाए गए इखलाकी, मुआशी, मुआशरती और सकाफती निकात सुनकर तज्जिया कर सकें, अपनी जमात के मायार के मुताबिक किसी भी मौजू पर पुरएतमाद अंदाज में तकरीर कर सकें, अपनी जमात के मायार के मुताबिक जुमले बना सकें। प्यारे बच्चों, आज हम हल करने जा रहे हैं मश्क का सवाल नंबर 6। मश्क का सवाल नंबर 6 है, दर्ज झेल की तशरीह हवाले देकर करें। शेर है, तेरे सोफे हैं अफरंगी, तेरे कालीन हैं ईरानी, ना जोर हैदरी तुझमें ना इस्तगनाए सुलेमानी। शेर नंबर 1 की पहले हम तशरीह करेंगे। ये शेर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की नज़्म एक नौजवान के नाम से लिया गया है। अगरचे इस नज़्म में अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने एक नौजवान को मुखातिब किया है, मगर हकीकत में यहाँ मिल्लत इस्लामिया के तमाम नौजवान मुराद हैं। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह उनको नसीहत करते हुए कहते हैं कि ए नौजवान, हर चंद के तेरे ईवान राहत में तमाम लवाजमात ऐशो इशरत यकजा नज़र आते हैं, तेरे पास आसाइशों का तमाम सामान मुयस्सर है और तुझे आराम पसंदी के सिवा किसी और चीज़ से दिलचस्पी नहीं रही। तेरे यूरोपीय अंदाज के सोफ़े हैं और तेरे कालीन ईरानी हैं। अपनी मिल्लत के नौजवानों की ये आराम तलबी मुझे खून के आंसू रुलाती है। सोफ़े और कालीन अपनी ऐश तलबी और अमीरी के ठाठ दिखाने की अलामत हैं। अल्लामा अपने जवानों को बेहद मेहनती और जफाकश देखने के ख्वाहिशमंद हैं। जब वो उन्हें आराम तलब और ऐश पसंद देखते हैं तो उन्हें दुख होता है, क्योंकि ऐसे नौजवानों से अजीम कारनामों की तवक्को मुमकिन नहीं। अगला शेर पढ़ेंगे, नज़ोरे हैदरी तुझमें ना इस्तगनाए सुलेमानी। तशरीह करेंगे। शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह इस शेर में अपनी मिल्लत के नौजवानों से मुखातिब होते हुए कहते हैं कि तू बेशक बड़ा दौलतमंद सही, लेकिन इसका क्या फ़ायदा? अगर तुझे खुसरवी शान व शौकत भी हासिल हो तो इससे तुझे क्या मिलेगा? इसलिए कि तुझ में ना तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के जैसा ज़ोर है कि तू बातिल कुव्वतों से टकरा सके, और ना तुझ में हज़रत सुलेमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की सी बेनियाजी और दरवेशी है कि तू खुद को मादी फ़वाइद की उलझनों से आज़ाद रखे, जबकि एक मुसलमान नौजवान के लिए ज़ोर इस्तगना बुनियादी ज़रूरतें हैं ताकि इसकी ज़िंदगी सही मानों में इस्लामी तालीम की हामिल बन जाए। वाज़ेह हो कि इस्तगना के लफ्ज़ी मानी है बेनियाजी। इस्तगना से इकबाल की मुराद है बेनियाजी का रंग, यानी मुसलमान अल्लाह के सिवा किसी से कोई तवक्को नहीं रखता, यही मोमिन की पहचान है। अगला मिसरा है, उम्मीद मर्द मोमिन है खुदा के राजदानों में। इस शेर में शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह अपनी मिल्लत के नौजवानों को पुरउम्मीद होने की नसीहत करते हुए कहते हैं कि मोमिन हमेशा अल्लाह ताला पर यकीन रखता है और कभी नाउम्मीद नहीं होता। इस नुक्ता को वाज़ा करने के बाद कि इस्तगना मेराज मुसलमानी है, इकबाल रहमतुल्लाह अलैह कौम को यकीन पैदा करने की दावत देते हैं, यानी अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि नाउम्मीदी तो इंसान को अंजाम कार काफिर बना देती है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, मायूसी कुफ्र है। आखिरी मिसरा है, नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर। इस शेर में शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अपने नौजवानों को शाहीन कहकर मुखातिब किया है। दर हकीकत आप रहमतुल्लाह अलैह अपने नौजवानों में शाहीन के औसाफ देखना चाहते हैं। वो खुददार और गैरतमंद है, बेनियाज है, बुलंद परवाज है, दूर अंदेश और तेज़ निगाह रखता है। शायर कहते हैं कि मुसलमान, तेरा ठिकाना शाही महल के गुंबद पर नहीं है, तू शाहीन है, लिहाजा तू पहाड़ों की चट्टानों में अपनी ज़िंदगी गुजार, यानी ऐश पसंदी और आराम तलबी की बजाय मेहनत और जफाकशी और जहद व अमल को अपनी ज़िंदगी का वतीरा बना ले। इकबाल मुसलमान नौजवानों को यह नसीहत करते हैं कि अगर तू अपने अंदर शान इस्तगना पैदा करना चाहता है तो बादशाहों की ग़ुलामी इख्तियार करने की बजाय अपना रिज़्क अपनी कुव्वते बाजू से हासिल कर। बच्चों, मश्क की अगली सरगर्मी जो हम करने जा रहे हैं वो है सुने और बोलें। सवाल नंबर 7 है,
طلبہ باری باری نظم کے اشعار درست تلفظ اور آہنگ کے ساتھ پڑھیں۔ پیارے بچوں، یہ عملی سرگرمی ہے، یہ عملی کام ہے۔ آپ نے کمرہ جماعت میں باری باری اس نظم کے اشعار کو درست تلفظ اور آہنگ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ سوال نمبر 8 ہے، اقبال اور تہذیب حاضر کے موضوع پر تقریر کریں۔ تو پیارے بچوں، یہ بھی عملی سرگرمی ہے۔ آپ نے اقبال اور تہذیب حاضر کے موضوع پر ایک تقریر لکھنی ہے، جس میں آپ نے بتانا ہے کہ علامہ اقبال نے جو اپنے فرمودات اپنی شاعری میں بیان فرمائے ہیں، جو خوبیاں وہ اس وقت اپنے نوجوان میں دیکھنا چاہتا تھا، ان کی آج اس عصر حاضر میں، آج کی تہذیب میں کس قدر ضرورت ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی شاعری میں اپنے وقت کے یعنی 20ویں صدی کے نوجوان کو مخاطب کر کے وہ شاعری نہیں کی، بلکہ رہتی دنیا تک کے تمام مسلمان نوجوان ان کا مخاطب ہیں۔ ان سب کو مخاطب کر کے انہوں نے کہا ہے کہ وہ اپنے نوجوانوں کے اندر کیسی خوبیاں دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو آج کے اس دور میں یعنی کہ عصر حاضر کی تہذیب میں علامہ اقبال کے نوجوان کی کس قدر شدت سے ضرورت ہے کہ ہمارا آج کا نوجوان وہ تمام خوبیاں اپنے اندر پیدا کرے، اس کی کس قدر آج کے اس دور میں ضرورت ہے۔ ایک بہترین تقریر آپ نے لکھنی ہے اور پھر کمرہ جماعت میں آپ نے وہ تقریر کرنی ہے۔ سوال نمبر 9 ہے، درج ذیل کو سن کر ان میں بیان کیے گئے نکات کا تجزیہ کریں۔ تو آئیے سب سے پہلے اشعار پڑھتے ہیں اور پھر ان کا تجزیہ کریں گے۔ نہیں کرتا کسی برتن سے کھٹ پٹ، ہر ایک سانچے میں ڈھل جاتا ہے جھٹ پٹ، جو ہلکا ہو اسے سر پہ اٹھائے، جو بھاری ہو اسے غوطہ دلائے، لگے گرمی تو اڑ جائے ہوا پر، پڑے سردی تو بن جاتا ہے پتھر، اسی کے دم سے دنیا میں تری ہے، اسی کی چاہ سے کھیتی ہری ہے۔ اسماعیل مرٹھی کی بہت خوبصورت نظم ہے۔ تو آئیے لکھتے ہیں اہم نکات۔ ان اشعار میں پانی کی ساخت کے بارے میں بات کی جا رہی ہے۔ پانی چونکہ مائع حالت میں ہوتا ہے، اس لیے اس کو جس برتن میں ڈالیں گے اس میں سما جاتا ہے، ضد نہیں کرتا، نہ بحث کرتا ہے۔ اگر کوئی چیز وزن میں ہلکی ہوتی ہے تو اسے اپنی سطح پر تیرنے دیتا ہے، لیکن اگر وزن میں بھاری ہو یعنی اکڑ دکھائے تو فوراً ڈبو دیتا ہے۔ گرمی کے موسم کو بالکل برداشت نہیں کرتا اور فوراً بھاپ بن کر ہوا کا حصہ بن جاتا ہے، جبکہ سردی میں خود بھی ٹھنڈا ہو کر پتھر کی صورت اختیار کر لیتا ہے، یعنی برف بن جاتا ہے۔ یہ ایک اٹل حقیقت ہے کہ دنیا اسی کے دم سے ہے، پانی ہے تو زندگی ہے، اسی سے ہر طرف ہریالی اور سبزی۔ جی تو پیارے بچوں، ہماری مشق کی اگلی سرگرمی جو ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہے زبان سیکھیں۔ زبان سیکھیں میں آج ہم پڑھیں گے استعارہ کے بارے میں۔ تو پیارے بچوں، آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں استعارہ کی تعریف۔ استعارہ کے لغوی معنی ادھار لینا کے ہیں۔ اصطلاح میں استعارہ اس لفظ کو کہتے ہیں جو حقیقی معنی کے بجائے غیر حقیقی یا مجازی معنی میں استعمال ہو، اور حقیقی اور مجازی میں تشبیہ کا تعلق پایا جائے، جیسے چاند کہہ کر خوبصورت چہرہ اور شیر کہہ کر بہادر آدمی مراد لینا ہے۔ اب شیر کے اندر اس کی مثال دی گئی ہے، پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے۔ اس شعر میں پتے، بوٹے، باغ اور گل کو حقیقی کی بجائے مجازی معنی میں استعمال کیا گیا ہے۔ تو پیارے بچوں، استعارہ کی تعریف کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے جو سوال حل کرنا ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے۔ نظم ایک نوجوان کے نام میں موجود اشعار میں استعارے تلاش کر کے لکھیں اور وضاحت کریں۔ تو پیارے بچوں، عقابی روح، اس سے مراد ہے عقاب جیسی بلند نگاہی اور دور اندیشی۔ شاہین، شاہین جیسی بلند پروازی، خودداری اور نئے جہانوں کی تلاش۔ امید، مومن کی طرح خدا پر بھروسہ کرنا۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔